अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। इस्लामी तारीख में आज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का जिक्र है। बिस्मिल्लाह। माह रबीउल अव्वल पीर के दिन 11 हिजरी में हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा फजर की नमाज पढ़ा रहे थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्रे मुबारक का पर्दा उठाया और सहाबा किराम को अपने परवरदिगार के सामने सफ में खड़ा देखकर मुस्कुराए और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। उसी दिन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, वही लाने के एतबार से आज मेरा आखिरी दिन है, इसके बाद मैं वही लेकर जमीन पर नहीं आऊंगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी आखिरी दिन है, मेरा आखिरी सलाम कबूल फरमाइए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझको जिंदगी और मौत दोनों पेश की गई तो मैंने मौत को पसंद किया। फिर यहूद नसारा पर लानत फरमाई कि उन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को सिजदागाह बना लिया था, तुम मेरी कब्र को हरगिज़ सिजदागाह ना बनाना। लोगों को नमाज पढ़ने और मातहतों के साथ हुस्न सलूक की ताकीद की। फिर जूं जूं वक्त गुजरता गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्ज बढ़ता गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्ज बढ़ता गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार आसमान की तरफ नजर उठाकर फरमाते, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी व अलहिक़नी बिर्रफ़ीक़िल आला। ऐ अल्लाह, मेरी मग़फ़रत फरमा, मुझ पर रहम फरमा और मुझे रफ़ीक़ आला से मुलाकात का शर्फ़ अता फरमा। इस तरह 12 रबीउल अव्वल 11 हिजरी पीर के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा रफ़ीक़ुल आला कहते हुए अपने खालिक हक़ीक़ी से जा मिले। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुजज़ा। घी में बरकत। हज़रत हमज़ा बिन उमरू अस्मा सलमा हज़रत उमरा बिन उमरू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं, ग़ज़वा तबूक के सफ़र में घी की मश्क की जिम्मेदारी मेरी थी। दौरान सफ़र मैंने इसमें से थोड़ा घी निकाला और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खाना तैयार किया और मश्क में देखा तो घी बहुत ही कम बचा था। मैंने वो मश्क धूप में रख दी और मैं सो गया। अचानक मैंने घी के बहने की आवाज़ सुनी तो मेरी आँख खुल गई। देखा तो घी बह रहा था। मैं जल्दी से खड़ा हुआ और मश्क का मुंह पकड़ लिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखकर फरमाया, अगर इसको छोड़ देते तो पूरी वादी घी से बहने लगती। एक फर्ज के बारे में। तकबीर औला के साथ नमाज पढ़ना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 40 दिन इखलास से तकबीर औला के साथ बाजमात नमाज पढ़ता है तो इसको 2 परवाने मिलते हैं, एक जहन्नम से बरी होने का, दूसरा निफाक से बरी होने का। तिरंदी 241। एक सुन्नत के बारे में। फर्ज नमाजों के बाद की दुआ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो ये दुआ पढ़ा करते थे फर्ज नमाजों के बाद। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर फर्ज नमाज के बाद ये दुआ पढ़ा करते थे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अअतैता व ला मुअतिया लिमा मनअता व ला यनफ़अ दल जला वला यनफ़अ दल जद्दी मिनकल जद्दू वला मुअतिया लिमा मनअता वला यनफ़अ दल जद्दी मिनकल जद्दा। एक बार और सुनने, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अअतैता व ला मुअतिया लिमा मनअता वला यनफ़अ दल जद्दी मिनकल जद्द। यतीम की परवरिश करना। एक अहम अमल की फजीलत। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों में बेहतरीन घर वो है जिसमें कोई यतीम हो और उससे अच्छा सलूक किया जाए, और मुसलमानों में बदतरीन घर वो है
جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا جائے۔ ابن ماجہ 3679۔ ایک گناہ کے بارے میں سود خور سے جنگ کا اعلان۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تم سود لینے سے باز نہیں آئے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان سن لو۔ سورہ بقرہ 279۔ دنیا کے بارے میں اللہ ہی روزی تقسیم کرتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دنیاوی زندگی میں ان کی روزی ہم نے ہی تقسیم کر رکھی ہے اور ایک کو دوسرے پر مرتبے کے اعتبار سے فضیلت دے رکھی ہے تاکہ ایک دوسرے سے کام لیتا رہے، اور آپ کے رب کی رحمت اس دنیاوی مال سے کہیں زیادہ بہتر ہے جس کو یہ لوگ جمع کرتے پھرتے ہیں۔ سورہ زخرف 32 آیت۔ آخرت کے بارے میں زمین گواہی دے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، یومئذ تحدث اخبارہا، یعنی اس دن زمین اپنی سب باتیں بیان کر دے گی۔ پھر ارشاد فرمایا تم جانتے ہو زمین کیا خبریں بیان کرے گی؟ صحابہ نے عرض کیا یا اللہ اور اس کے رسول خوب جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کی خبریں یہ ہیں کہ وہ ہر مرد اور عورت کے متعلق اس عمل کی گواہی دے جو اس کی پیٹھ پر کیا گیا تھا، اور وہ کہے گی اس نے ایسا اور ویسا عمل فلاں فلاں دن کیا تھا۔ ترندی 2429۔ طب نبوی سے علاج، ختنہ کے فائدے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 5 چیزیں فطرت میں سے ہیں، ان میں سے ایک ختنہ کرنا ہے۔ مسلم 598۔ ختنہ کرنے سے شرمگاہ کے کینسر، ایکزیما جیسی بیماریوں سے حفاظت ہوتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرتے رہو اور برائی کو مٹانے کے لیے نیکی کر لیا کرو اور لوگوں سے اچھے اخلاق کا برتاؤ کیا کرو۔ ترندی 1987۔ اسلامی تاریخ کا یہ آج درس ختم ہوا۔ اب تیسری قسم توحید و اسماء کی وضاحت۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن کریم میں یا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان پر خود کو جن ناموں سے موسوم کیا ہے یا جن اوصاف سے متصف قرار دیا ہے ان تمام میں اللہ تعالیٰ کو منفرد اور یکتا مانا جائے۔ اس کی تکمیل اسی صورت میں ہوگی جب اللہ تعالیٰ کے لیے ان تمام اسماء و صفات کو ثابت کیا جائے جن کو اللہ نے اپنے لیے ثابت کیا ہے، نہ تو اللہ کے ان ناموں میں تبدیلی کی جائے اور نہ ہی ان کو بے معنی کیا جائے، نہ ہی ان کی کیفیت بیان کی جائے اور نہ ہی ان کی مخلوق کی صفات سے تشبیہ دی جائے۔ اللہ حافظ۔ آج اتنا ہے، کل پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔